अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमें अक्सर दूसरे लोगों से उनके रवैयों पर मायूसी होती है। हमें उनसे गिला रहता है। हमें महसूस होता है कि हम जैसे उनके साथ मुखलिस हैं वैसे वो हमारे साथ नहीं। हम उनके लिए बहुत कुछ करते हैं लेकिन वो हमारी कदर नहीं करते। दोस्तों, ये दरअसल हमारी गलत तवक्कुआत की वजह से होता है। हम दूसरे लोगों से गैर हकीकत पसंदाना तवक्कुआत वाबस्ता कर लेते हैं जो पूरी नहीं होती तो हमें मायूसी होती है। ये बात हमारे साथ वाबस्ता हर रिश्ते के साथ होती है। हो सकता है आप समझते हो कि आपको वो इज्जत और कदर नहीं मिली जिसके आप हकदार थे, लेकिन असल बात ये होती है कि आप उसके अहल थे या नहीं। हो सकता है आपको वो मदद ना मिली हो जिसकी आपको तवक्को थी, लेकिन असल बात ये होती है कि आप लोगों को समझा नहीं पाते कि आपको मदद की जरूरत है। रिश्तों में इज्जत और एहतराम की बात करें तो हम सब इसके हकदार हैं और हमें रिश्तों में एक दूसरे की इज्जत करनी भी चाहिए, लेकिन हम ये भी जानते हैं कि जिंदगी के हालात सबके लिए एक जैसे नहीं होते। बाज़ लोग कोशिश करने के बावजूद अपने हालात और मजबूरियों की वजह से उस म्यार पर पूरे नहीं उतरते जो असूल के मुताबिक आप उनके लिए मुकर्रर करते हैं। हम लोगों के साथ बेहतर तल्लुकात कायम कर सकते हैं और रिश्तों के हवाले से परेशानियों से बच सकते हैं अगर हम लोगों से ये 8 तवक्कुआत वाबस्ता ना करें जो मैं आज की वीडियो में बयान करने लगा हूँ। वीडियो को पूरा और तवज्जो से देखना। अगर वीडियो अच्छी लगे और दिल माने तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। चलते हैं वीडियो की तरफ। नंबर 1, हम ख्याली की तवक्को रखना। हमें लोगों से बहुत तकलीफ महसूस होती है जो लोग हमारी किसी बात से इख्तलाफ करें। हम हर शख्स से ये तवक्को रखते हैं कि वो हमारी सोच और हमारे नुक्ते नजर को कबूल करेगा, लेकिन ये गैर हकीकी तवक्को है। हर किसी को हक हासिल है कि वो अपनी सोच और अपने नुक्ते नजर से चीजों को देखे। इख्तलाफ होना और इख्तलाफ का इजहार करना ये फितरी चीजें हैं। बेहतर यह है कि लोगों के नुक्ते नजर को सुने और समझें। जहां इत्तफाक की जरूरत है और इख्तलाफ है तो उसको मजबूत दलील और हक़ाइक़ की बुनियाद पर देखें, और अगर आपकी लचक बनती है तो आप लचक दिखाएं और इख्तलाफ को दलील और हक़ाइक़ की बुनियाद पर खत्म करें। जहां इख्तलाफ के साथ आगे बढ़ा जा सकता है तो दूसरों का नुक्ता नजर कबूल करके आगे बढ़े। नंबर 2, हर किसी के खुश होने की तवक्को। हम अक्सर समझते हैं कि हमसे हर किसी को खुश होना चाहिए और हम इसके लिए कोशिश भी करते हैं, लेकिन हमें उस वक्त सख्त मायूसी होती है जब वो शख्स भी हमसे नाराज हो जाता है जिसके लिए हमने बहुत कुछ किया होता है। ये मसला लोगों के साथ नहीं, हमारे साथ है। हमें समझ लेना चाहिए कि हम हर किसी को खुश नहीं कर सकते। इस माशरे में हसद, हसब नसब का फखर, समाजी तफरीक जैसी मनफी चीजें भी मौजूद हैं जिनके जेर असर लोग होते हैं। हो सकता है आपने किसी के साथ खलूस नीयत से अच्छा सलूक किया हो और उसकी खुशी के बैस भी बने हो, लेकिन मुमकिन है वो किसी ऐसे मनफी जज्बे के जेर असर हो। इसलिए सिर्फ उन लोगों पर तवज्जो दिया करो जो आपके साथ खलूस और मोहब्बत रखते हैं, जो आपकी हौसला अफजाई करते हैं और आपकी खुशी से खुश होते हैं। हर किसी को खुश करने से जवाब में मायूसी ही हासिल होती है। नंबर 3, उससे ज्यादा इज्जत की तवक्को रखना जितनी आप खुद अपनी करते हैं। हम चाहते हैं कि लोग हमारी इज्जत करें और उसकी वजह से हमें अक्सर मायूसी का सामना भी होता है कि लोग हमारी तवक्को के मुताबिक हमारी इज्जत नहीं करते। एक बात याद रखें, लोग आपकी उतनी ही इज्जत करते हैं जितनी आप खुद अपनी इज्जत करते हैं। जब आप खुद अपनी इज्जत का ख्याल नहीं करोगे तो दूसरों से उसकी तवक्को रखना गैर हकीकत पसंदाना है। याद रखें, झूठ बोलना, धोखा देना, लोगों का हक खाना, लोगों की इज्जत का ख्याल ना रखना जैसे काम अगर करते हो और इज्जत की तवक्को रखते हो तो फिर मायूसी लाजमी अमर है। इसलिए पहले अपने तर्ज अमल का जायजा लें कि मैं इज्जत वाले कितने काम करता हूं। जब आपने खुद अपने आप को इज्जत देना शुरू कर दी तो लोग भी आपको इज्जत देंगे। नंबर 4, दिल का हाल जानने की तवक्को। हम में से कुछ लोग ये ख्याल करते हैं कि मेरा साथी मेरे कहने से पहले मेरे दिल का हाल जान ले, उसे मेरे कहने से पहले मेरी तकलीफ और दुख का इल्म हो जाए। ऐसी तवक्को रखना मायूसी के सिवा कुछ नहीं। हर शख्स इतना एहसास नहीं होता कि वो आपके चेहरे और आपकी बातों से किसी बात का अंदाजा लगा ले। हर शख्स अपने हालात के ताबे हर वक्त एक मुख्तलिफ कैफियत और मूड में होता है। यह भी हो सकता है कि उसमें इतनी काबिलियत ना हो कि वो आपकी बॉडी लैंग्वेज से आपके दिल का हाल जान ले।
اس سے بہتر ہے کہ جس کے بارے میں آپ چاہتے ہو کہ اس کو آپ کے حالات کا علم ہو تو اسے سیدھا سیدھا اپنے حالات سے آگاہ کرو. بات کرنے سے ہی بات آگے بڑھے گی اور آپ کے کسی دکھ اور تکلیف کا مداوا بھی ہوگا. نمبر 5، کسی سے اس کی عادات بدلنے کی توقع. آپ کو کسی دوست یا حتیٰ کہ لائف پارٹنر کی کوئی عادت اچھی نہیں لگتی اور آپ توقع رکھتے ہیں کہ وہ آپ کی خوشی کی خاطر اس عادت کو تبدیل کر دے تو ہو سکتا ہے آپ کو مایوسی ہو. بہت سارے لوگ محض دوسروں کی خوشی کے لیے اپنی عادت تبدیل نہیں کر سکتے. اگر آپ کو اس کی عادت سے کوئی مسئلہ ہے تو اس سے بات کریں اور ہو سکتا ہے اس کی اس عادت کے پیچھے اس کی کوئی مجبوری ہو. اس کے نقطہ نظر سے اس عادت کو سمجھیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ عادت چھوڑنا اس کے لیے بھی فائدہ مند ہے تو اس کو اس افادیت کے ذریعے قائل کریں. نمبر 6، درست اور غلط کا اپنا معیار رکھنا. ہم میں سے بہت سارے لوگوں نے درست اور غلط کے اپنے پاس سے اپنی سوچ کے مطابق معیار بنائے ہوتے ہیں اور پھر دوسرے لوگوں کو بھی اسی معیار پر پرکھتے ہیں جو اکثر مایوسی کا سبب بنتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ جہاں مفادات کا ٹکراؤ ہو تو ہر شخص کے لیے وہی درست اور صحیح ہوتا ہے جو اس کے مفاد کے نزدیک ہو. ہمارے درست اور غلط کا معیار ہمارے مفادات کے تابع ہوتا ہے. دنیا کسی کے انفرادی معیارات پر نہیں چلتی، دنیا اجتماعی معیارات کے مطابق چلتی ہے. اس لیے غلط اور صحیح کو ان معیارات کے مطابق دیکھیں جن کو معاشرے کی اکثریت تسلیم کرتی ہے. اپنے معیار کو بھی ان اجتماعی معیارات کے مطابق ترتیب دیں تو کبھی اس حوالے سے مایوسی نہیں ہوگی. نمبر 7، ہر وقت ٹھیک رہنے کی توقع. زندگی کی دوڑ میں ہمارے بہت سارے کام اور معاملات دوسرے لوگوں سے جڑے ہوتے ہیں اور ان کی وجہ سے چل رہے ہوتے ہیں. جب وہ کسی بھی وجہ سے اپنے کام کے لیے دستیاب نہ ہوں تو ہم مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں. ہمیں یہ توقع ہوتی ہے کہ ہر صبح ہمیں وقت پر ناشتہ تیار ملے گا، گاڑی ڈرائیور سمیت تیار ہوگی، دفتر کے سارے معاملات درست ہوں گے، لیکن ہم مایوس ہو جاتے ہیں جب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خانسامہ تو بیمار ہے، ڈرائیور کسی ذاتی کام کے لیے چھٹی پر ہے، گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی، جس کے ساتھ کاروباری ڈیل ہونی تھی اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے. دنیا میں کسی کے ساتھ کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے جس میں میں اور آپ بھی شامل ہیں. اس لیے اس میں مایوس ہونے کی نہیں، لوگوں کے ساتھ ہمدردی کے ساتھ پیش آنے کی ضرورت ہوتی ہے. نمبر 8، رشتے ہمیشہ قائم رہنے کی توقع. زندگی میں ہمارے بہت سارے لوگوں کے ساتھ مختلف نوعیت کے تعلقات اور رشتے بنتے ہیں. ان میں کچھ ہمیشہ کے لیے ہوتے ہیں تو کچھ رشتے کچھ وقت کے لیے بھی ہو سکتے ہیں. ہم اکثر رشتے ختم ہونے پر مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں. ہم لوگوں سے توقع رکھتے ہیں کہ یہ ہمیں کبھی چھوڑ کر نہیں جائیں گے یا ہمیں چھوڑ جانے کے وقت کا علم بھی ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ہم اس وقت کے نہ آنے کی توقع کر رہے ہوتے ہیں. اس دنیا کی حقیقت یہ ہے کہ ان رشتوں نے بھی ایک دن چھوڑ جانا ہے جو ہمیشہ کے لیے ہوتے ہیں. یہ زندگی کی ایک تلخ حقیقت ہے، اس کو قبول کیے بغیر کوئی دوسری چوائس نہیں. اس لیے جو آپ کے پاس وقت ہے ان رشتوں پر محبتیں نچھاور کریں، اس وقت کو یادگار بنائیں تاکہ جب وہ لوگ ساتھ نہ ہوں تو کوئی پچھتاوا نہ ہو، کوئی دل میں پشیمانی نہ ہو. دوستو آخر میں کہنا چاہوں گا کہ اپنی توقعات کو دوسروں کی توقعات کے ساتھ ہم آہنگ رکھنے کی کوشش کریں. اپنی توقعات کو حقائق کی بنیاد پر ترتیب دیں اور اتنی بلند نہ کر لیں کہ لوگ ان تک پہنچ ہی نہ سکیں. دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہے اسے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اگر کسی حوالے سے کوئی سوال ہو کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ.